इनपुट मिली और एक आपकी भी इनपुट है कि ये कन्वेंशन सेंटर को इस्लामाबाद में एक एक्सपो सेंटर बना दिया जाए। इसका भी मैं इंशाअल्लाह ये बड़ी अच्छी सजेशन है और इसकी मैं अभी कंसल्ट करूंगा अपने कैबिनेट मेंबर्स को और मैं फिर इंशाअल्लाह इसके ऊपर फैसला करूंगा। देखिए जी, सबसे पहले मेरी विजन क्या है पाकिस्तान की, ताकि जब मैं आपको विजन बता दूं तो उसके अंदर फिर मैं आपको बताऊंगा क्या क्या चीज़ें उस विजन के अंदर फिट करती हैं उस विजन को पहुंचने के लिए। तो सबसे पहले विजन पाकिस्तान की ये है कि हम लोगों को गुर्बत से निकालें। हमारी तकरीबन 40% आबादी है जिसमें 25% गुर्बत की लकीर से नीचे है और तकरीबन ही 20 या 25% जो कि बिल्कुल उसके करीब करीब है। तो मेरा जो सबसे पहला एम है कि हम कैसे इनको ऊपर उठाएं। दूसरी विजन है पाकिस्तान की कि हम अपने मुल्क की दौलत कैसे बढ़ाएं, वेल्थ क्रिएट कैसे करें। मुल्क में हम कैसे एक ये मुल्क जो कि एक वक्त पे 60s में जब हम बड़े हो रहे थे तो ये बड़ी तेजी से मुल्क आगे जा रहा था। ये सारे जो आज एशियन टाइगर्स हैं ये पाकिस्तान की तरफ देखा करते थे। मलेशिया ने आके पाकिस्तान से समझा कि कैसे आगे बढ़ना है। साउथ कोरिया ने पाकिस्तान का फर्स्ट 5 ईयर प्लान आके स्टडी किया। तो हम वो एक मॉडल थे डेवलपमेंट के और फिर हमने अपनी आंखों के सामने उस मुल्क को नीचे जाते देखा। तो जो सेकंड चीज़ ये है कि पाकिस्तान को कैसे उस मुकाम पे लेके जाएं जो इसका पोटेंशियल है। बहुत पोटेंशियल है इस मुल्क में, क्योंकि अगर पोटेंशियल ना होता तो एक वक्त पे तेजी से ऊपर ना जा रहा होता, हमारे इदारे आउटस्टैंडिंग ना होते, पीआईए बड़ी एयरलाइन ना होती, हमारी इस वक्त बैंकर्स अगर वो ना नेशनलाइजेशन होते तो हमारे बड़े आउटस्टैंडिंग बैंकर्स थे जिन्होंने जाके बीसीसीआई दुनिया का एक टॉप बैंक बना दिया। तो बैंकर्स थे तो बना। तो हर चीज में पाकिस्तान एक वक्त पर बड़ी तेजी से ऊपर जा रहा था। तो हम कैसे उसको वापस उधर लेके जाएं जो इसका असल मुकाम है और उसमें क्या क्या कदम उठाने हैं उसको वहां ले जाने के लिए। और फिर उसी के साथ रिलेटेड है कि एक मुल्क खुददार मुल्क बने। ये जो हमें कर्जे लेने पड़ते हैं, कभी आईएमएफ के पास 20 दफा आईएमएफ के पास जा चुके हैं क्योंकि हम अपनी इकोनॉमी मैनेज नहीं कर सके। और फिर एक छोटा सा तबका इतना अमीर हो गया है कि उनके लिए बाहर, यानी मैं क्योंकि मेरा बाहर बड़ा जाना होता था, क्रिकेट की वजह से बाहर जाता था, फिर मैं शौकत खानम के लिए पैसे इकट्ठे करने के लिए बाहर पाकिस्तानियों से पैसे इकट्ठे करता, तो वहाँ अमीर तरीन पाकिस्तानी होते थे। वो पैसा उनके पास होता था और वो यानी आप इमेजिन नहीं करेंगे कि पाकिस्तान के ये हालात हों कि उसको कर्जे लेने पड़े और इमदाद लेने पड़े। तो लोग अमीर लेकिन मुल्क गरीब। तो ये भी एक इम्बैलेंस है कि एक सिस्टम जब करप्ट हो चुकता है तो यही होता है, फिर नीचे गुर्बत हो जाती है, थोड़ा सा तबका अमीर हो जाता है, ना वो टैक्स देता है, वो आराम से आशियाँ, लंदन में उनकी छुट्टियाँ, हॉलीडेज, बाहर शॉपिंग, लेकिन आम आदमी जो है वो अपनी बुनियादी ज़रूरियात मुश्किल से पूरी करता है। तो एक करप्शन का ये सिस्टम बन जाता है। ये सारे वो मुल्क जिधर हुक्मरान और उनकी रूलिंग एलीट करप्ट होती है, उन सारे मुल्कों के अंदर यही हालात होते हैं। वसाइल के बावजूद गुर्बत होती है और थोड़ा सा तबका बड़ा अमीर होता है और उनके बाहर बड़े बड़े महलात होते हैं। ये सारी डेवलपिंग कंट्रीज की यही स्टोरी है। तो ये इसको कैसे चेंज करना है, तो ये एक मेरा बड़ी विजन है। ये तो जो आखिरी चीज़ है तो रूल ऑफ लॉ, कानून की बालादस्ती बजाय ताकत की बालादस्ती, वो कायम करके, इंसाफ कायम करके, तो ये चेंज आएगा बड़ी सतह के ऊपर। लेकिन नीचे से जो लोगों को उठाएंगे उसके बड़े तरीके हैं। एक तो हम पूरा एहसास प्रोग्राम लेके आ रहे हैं। अभी जनरल हैदर ने मेंशन किया कि कामयाब पाकिस्तान, इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं, ये डेवलपिंग वर्ल्ड के अंदर एक मिसाल बनेगी कि कैसे एक कौम अपने कमज़ोर तबके को ऊपर उठाती है। इसके अंदर जो हम काम कर रहे हैं कभी पहले पाकिस्तान में नहीं हुआ कि हमने, और ये इंशाअल्लाह 9 तारीख को हम बड़े धूमधाम से लॉन्च कर रहे हैं।
اور یہ پروگرام میں کیا ہوگا کہ جو ہمارا 40% نیچے طبقہ ہے، ہر خاندان کو، ہر خاندان آپ یہ دیکھ لیں، یہ بڑا ایمبیشس پروگرام ہے، ہر خاندان کے لیے ایک خاندان کے فرد کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دی جائے گی. خاص طور پہ اب جو آئی ٹی کا سیکٹر ہے، اس میں بڑی جلدی آپ لوگوں کو ٹرین کر سکتے ہیں اور بڑی جلدی وہ پیسے کمانا شروع کر سکتے ہیں. ایک خاندان کے اندر ہیلتھ کارڈ جائے گا. ہیلتھ کارڈ کا مطلب کہ 10 لاکھ روپے میں کسی بھی ہسپتال میں جا کے وہ خاندان کے فرد اپنا علاج کروا سکتا ہے مفت. تیسری چیز کہ سستے سود کے بغیر قرضے دیے جائیں گے. اگر شہر میں ہیں تو وہ اپنی کوئی دکان یا اپنی کوئی جو بھی اس قرضے پہ کر سکے، اپنا کاروبار کر سکے. اور اگر دیہات میں ہیں تو وہ ایک کسان کے لیے وہ سود کے بغیر ایک فرد کو قرضہ ملے گا. اور پھر جو لو کاسٹ ہاؤسنگ ہے، یہ پاکستان میں ابھی تک روٹی کپڑا مکان کی تو بات ہوئی تھی، لیکن کبھی اس کے اوپر کام نہیں ہوا. اب ہم مائکرو فائنانس کے ذریعے اس ایک خاندان کے لیے اس کو ہم فائنانس کریں گے اپنا گھر بنانے کے لیے. یہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ کیونکہ لوگوں کے پاس کیش نہیں ہوتا گھر بنانے کے لیے، تو ہمارے شہروں کے اندر یہ پھیلتی جا رہی ہیں کچی آبادیاں. کراچی تقریباً 40% کچی آبادی بن چکا ہے. اور کیسے لوگوں کے پاس جب کیش نہیں ہوگا اور کیش کے بغیر گھر نہیں بنا سکتے. تو یہ جو ہم نے بڑی جدوجہد کی اس قانون کو عدالتوں سے نکالنے کے لیے، جس کو کہتے ہیں فور کلوجر لا، جب تک قانون نہیں ہوگا کہ اگر کوئی قسط نہیں دیتا تو اگر وہ بینک ایکشن نہیں لے سکے گا اس کے اوپر، وہ قرضے ہی نہیں دیں گے. تو اس لیے پاکستان میں ہاؤس فائنینسنگ کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. 0.2% پاکستان کے اندر اب تک گھروں کے لیے قرضے دیے جاتے ہیں. ہندوستان جو ہمارے ساتھ ہی ادھر بھی بڑے مسئلے ہیں، وہاں 10% پہنچ گئے. اور ملیشیا میں 30% ہاؤس فائنینسنگ ہے. اور یورپین امریکہ 80% سے اوپر ہے وہاں. تو ہمارے ملک میں تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے ہاؤس فائنینسنگ کا. تو یہ 2 سال ہمیں لگے اس قانون کو، بڑی محنت سے یہ فائنلی قانون پاس کیا گیا. تو اب اس سے پہلی دفعہ پاکستان میں موقع ملے گا اس طبقے کا جس کے پاس کیش نہیں ہے گھر بنانے کا، ان کو اب ہم چانس ملے گی کہ وہ بینک سے پیسے لے کے تو اپنے گھر بنا سکیں. اور پھر جو نچلا طبقہ ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ سبسڈائز کر رہی ہے اس کو. ہم ان کے لیے 5 مرلے کے اوپر ہم نے پورا پلان بنایا ہوا کہ ہم صرف 5% سے اوپر سود نہیں جانے دیں گے. 5 یا 3؟ ہاں نہیں، کامیاب پاکستان میں تو بالکل ہم ان کو سود کے بغیر قرضے دے رہے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو کہ ہم چھوٹے لو کاسٹ ہاؤسنگ کے لیے ہم نے فریز کیا ہوا ہے 5%. سو ہم نے 5 اور 3% کے اوپر فریز کیا ہوا ہے کہ ہم ان کو سبسڈائز کریں گے. گورنمنٹ اس سے اوپر سارا اٹھائے گی انٹرسٹ، تاکہ لوگوں کے اوپر مثلا ہماری کوشش یہ ہے کہ جو خرچہ ایک عام گھر کرتا ہے کرائے کے اوپر، بجائے کرایہ دینے کہ وہ قرضوں کی قسطیں دے کے گھر اپنا بنا لے. تو یہ ایک انشاءاللہ پاکستان کی ہاؤسنگ میں آپ دیکھتے رہیں گے بہت بڑی ریولوشن آ رہی ہے. اور اس سے پھر ایک تو سب سے بڑا کام کریں گے کہ عام لوگوں کے لیے گھر بند اپنی چھت ہوگی. لیکن اس سے بڑا یہ ساری انڈسٹری اٹھ جائے گی کنسٹرکشن کے ساتھ. 30 ابھی جو میں نے دیکھے ہیں ڈفرنٹ ٹائلز ہیں، نلکے، جتنے بھی دروازے، یہ ساری جو انڈسٹریز ہیں وہ سب چلنی شروع ہو جاتی ہیں جب کنسٹرکشن اٹھتی ہے. تو یہ میرا کوشش یہ ہے کہ ملک کو لوگوں کو روزگار بھی ملے، کیونکہ کنسٹرکشن چلے گی. سب سے زیادہ شہروں میں روزگار کنسٹرکشن سے ملتا ہے. پھر ویلتھ کریشن ہو، کیونکہ اس سے ساری اکانومی چلنی شروع ہو جاتی ہے. ملک میں انشاءاللہ جو ہماری ٹیکس کلیکشن کی آپ نے بات کی، جب اکانومی چلے گی تو ٹیکس زیادہ اکٹھا ہوگا. وہ اور بات ہے کہ FBR کے اندر بھی ہم ریفارمز کرنے کی اب کوشش کر رہے ہیں.
ऑटोमेशन लेके आ रहे हैं ताकि FBR के अंदर भी रिफॉर्म्स हो, लेकिन वेल्थ क्रिएशन से हम पैसा इकट्ठा करेंगे, अपनी रेवेन्यू इकट्ठा करेंगे, जो कि फिर जिसके ऊपर मुल्क चलता है। और जो इसका दूसरा फेज है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, उसके लिए जिस तरह जनरल हैदर ने बताया, हमने बड़े इंसेंटिवाइज किया। और मैंने जब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज की मीटिंग्स ली तो मुझे इस चीज का एहसास हुआ कि हमारा जो सिस्टम है, वो जो एक वक्त पे सिस्टम बनता है सहूलत पैदा करने के लिए इंडस्ट्री की, जो लोगों के लिए सहूलत पैदा करने के लिए सिस्टम बनता है, वही सिस्टम जब डीजेनरेट करता है, जब वो खराब होता है, तो वही रुकावट बन जाता है। तो अभी मैं जब लोगों से भी बात कर रहा था तो मुझे अंदाजा ये था कि हमने इस चीज का हमें एहसास नहीं हुआ कि ये जो कंस्ट्रक्शन है, इससे तो इकोनॉमी उठती कंस्ट्रक्शन पे है। लेकिन जब अब मैं ये मीटिंग्स ली तो मैंने रियलाइज किया कि हर जगह रुकावट कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए थी। तो इसलिए हर हफ्ते मीटिंग करके आहिस्ता आहिस्ता ये रुकावटें दूर की, जिसकी वजह से माशाल्लाह आज हमारा कंस्ट्रक्शन सेक्टर तेजी से ऊपर जा रहा है। लेकिन मैंने ये भी सोचा कि ये हर जगह यही प्रॉब्लम है। अब हम इस सारी चीजें तकरीबन इंपोर्ट करते हैं पाकिस्तान में, बड़ी कम चीजें बनाते हैं, लेकिन कभी किसी ने इसके ऊपर तवज्जो नहीं दी कि हम क्यों इंपोर्ट करते हैं। 22 करोड़ है पाकिस्तान की आबादी। 22 करोड़ आबादी का मतलब बहुत बड़ी मार्केट है पाकिस्तान, इंटरनल मार्केट इतनी बड़ी है। तो जब 22 करोड़ की आपकी आबादी हो तो क्या वजह कि हम इकोनॉमीज ऑफ स्केल नहीं कर सके, हम क्यों नहीं चीजें पाकिस्तान के अंदर बना सके। सारी मल्टीनेशनल्स को असूलन पाकिस्तान आना चाहिए क्योंकि इतनी बड़ी मार्केट है, उनको यहां अपनी इंडस्ट्री रिलोकेट करनी चाहिए। लेकिन हर जगह एक सिस्टम रुकावटें डाला हुआ बैठा है, जो कि एक बजाय इंसेंटिवाइज करने के इंडस्ट्री को या इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन में, वो बल्कि एक रुकावट बना हुआ है। तो हमने अब ये अगला जो मेरा पूरी अब कंसंट्रेशन होगी पाकिस्तान में, एक्सपोर्ट्स कैसे बढ़ानी है और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन कैसे करनी है। क्योंकि जब तक हम अपने इस मुल्क में ज्यादा डॉलर्स पाकिस्तान में नहीं आएंगे बनिस्बत जो पाकिस्तान से बाहर ज्यादा डॉलर जाते हैं, जिसको कहते हैं करंट अकाउंट, अगर ये डेफिसिट में रहेगा मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। अगर इस मुल्क ने आगे बढ़ना है, वेल्थ क्रिएशन है, मुल्क ने दौलत में इजाफा होना है, तो वो जरूरी है कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं और एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं और फिर इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करें। क्योंकि अभी मैं ये देख भी रहा था कि कई चीजें, अब छोटी सी चीज है, टाइल्स के ऊपर ग्लेज को इंपोर्ट करना पड़ता है। क्या वजह है? कोई रॉकेट साइंस तो नहीं ग्लेज बनाना पाकिस्तान में। एक मुल्क अगर न्यूक्लियर वेपन्स बना सकता है उसके लिए, और रॉकेट साइंस जिस मुल्क में है उसमें क्या मुश्किल है कि छोटी छोटी चीजें ग्लेज और ये चीज, सिर्फ इसलिए कि सिस्टम में रुकावटें हैं। और अगर हम इंसेंटिवाइज कर दें तो सब कुछ बन सकता है। तो अब मेरी आज ही मैं एक्सपोर्टर्स की मीटिंग करके आया हूं और मेरा पूरा प्लान है कि अब एक्सपोर्ट्स को हम हर तरह उनको इंसेंटिवाइज करेंगे, सारे एक्सपोर्ट सेक्टर को, और जिधर हो सके लोगों को इनकरेज करेंगे एक्सपोर्ट्स करने का, क्योंकि वेल्थ क्रिएशन एक्सपोर्ट्स के साथ होती है। और अगर चाइना की अगर आप देख लें कि उन्होंने जो एक फिनोमिनल पावर बना है, तो उन्होंने बड़ा सोच समझ के अपने मुल्क में एक्सपोर्ट्स को इंसेंटिवाइज किया था। कैसे एक्सपोर्ट्स प्रोसेसिंग जोन्स पहले बनाई, कैसे बाहर से कंपनीज आई, फिर उन्होंने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हुई, और ये हमारे सामने 35-40 साल के अंदर देखते देखते चाइना कहां पहुंच गया। और कोई वजह नहीं कि हम पाकिस्तान ऊपर नहीं जा सकता। सिर्फ एक ही वजह है कि हमने कभी सोचा ही नहीं इस चीज के ऊपर, हमने कभी इसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट ही नहीं किया कि अगर हमने आने वाली जनरेशन्स को इनके लिए वेल्थ क्रिएशन, इस मुल्क की दौलत बढ़ानी है, तो वो तो हो ही नहीं सकती जब तक एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ेंगे। और अगर एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ेंगी, थोड़ी देर के बाद फिर करंट अकाउंट का क्राइसिस आएगा, डेफिसिट होगा, IMF के पास जाना पड़ेगा, वो रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे, वो इकोनॉमी को चोक कर देंगे, और फिर हम उसी साइकिल के अंदर फंसे रहेंगे एक लो ग्रोथ मुल्क का। तो इंशाल्लाह ये मेरा दूसरा टारगेट है। और तीसरा ये है कि हमने अपने मुल्क को बचाना है पोल्यूशन से, ग्लोबल वार्मिंग से। ये बहुत बड़ा क्राइसिस आ गया है। आप कभी टीवी अब देखें अपना,
تو کہیں گرمی اتنی پڑی ہے کہ آگیں لگی ہوئی ہیں اور کہیں اتنے سیلاب آئے ہوئے ہیں کہ ملک ڈوبے ہوئے ہیں. تو یہ سارا ویدر پیٹرن جو چینج ہو رہا ہے یہ فنومنا پہلے لوگ سمجھتے تھے نا کہ یہ کوئی دیوانوں بات کر رہے ہیں، یہ ایکچولی ریالٹی ہے. اگر ہم نے اپنے ملک کو یہ ویدر پیٹرنز کی جو چینجز آ رہے ہیں اس سے بچانا ہے تو ہمیں اپنے ملک کو جو یہ جو ہماری 10 بلین ٹری سونامی اس کا ہے مطلب کیا کہ اپنے ملک میں درخت لگائیں، سبزہ کریں، کیونکہ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ جتنا زیادہ آپ کا فارسٹ کور ہوتا جاتا ہے اتنی موئسچر زیادہ ہوتی ہے، بارشیں اٹریکٹ کرتی ہے، پولوشن ابزارب کرتی ہے اور سب سے زیادہ ٹیمپریچر نیچے رکھتی ہے. اب آپ پنڈی چیمبر آف کامرس ہیں، میں جب بھی پنڈی کے اوپر سے گزرتا ہوں سارا پنڈی ایک کانکریٹ سلیب بن گیا، اوپر سے لگتا ہے کہ ساری کانکریٹ ہے. ہم پنڈی جب آتے تھے بچپن میں تو یہ بڑا ایک ہرا شہر اور ایک بڑا پولوشن فری شہر ہوتا تھا. میں پڑھا تھا کہ 1914 میں پنڈی میں 4 فٹ برف پڑی تھی. 1914 میں ایک گیزیٹیئر پڑھا تھا. تو اس کا تو موسم بالکل ہی مختلف تھا. تو جب آپ ایک شہر پورا کانکریٹ بن جائے گا تو موسم نے تو گرم ہونا ہی ہے اور اس کے پھر بڑے اثرات ہوتے ہیں. پھر فلڈنگ بھی ہو جاتی ہے. یہ جب زیادہ ہیٹ ہوتی ہے تو اسے فلڈنگ بھی ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے آپ جو یہ کر رہے ہیں انشاءاللہ یہ سارا ہم مانسون پلانٹیشن کر رہے ہیں. بہت زیادہ ہم نے شہروں کے اندر اب درخت اگانے ہیں. ایک تو وہ چیز، دوسرا یہ پولوشن ابزارب کرتا ہے. لاہور میں اپنی زندگی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لاہور جیسا صاف شہر اور سٹی آف گارڈن کہا جاتا تھا، پشاور کو سٹی آف گارڈنز کہا جاتا تھا. اب لاہور کی جو پولوشنز لیول ہیں وہ ڈینجر لیول سے بھی اوپر چلے گئی ہیں کیونکہ درخت کا سارا کور ختم کر دیا. کسی نے نہیں سوچا گرین ایریاز کا، سارے گرین ایریاز آخر میں ختم ہو گئے. اور جو شہر ہیں، شہر پھیلتے جا رہے ہیں. آپ کو حیرت ہوگی یہ اسلام آباد کی کہ ہماری جو انوائرمنٹل منسٹری ہے اس نے بتایا کہ 1960 سے جب اسلام آباد شروع ہوا 2010 تک جتنا اسلام آباد تھا 2010 اور 2020 میں اتنا ہی بڑا اسلام آباد بن گیا. تو جس تیزی سے یہ پھیل رہے ہیں، بڑھ رہے ہیں، میں نے ساری جگہ کہا ہوا ہے